खुश आमदेद नेकी का हमारा इस सेगमेंट और आज कौन है हमारा मेहमान इकरार सर जी बिल्कुल मुझे ये आवाज़ नहीं आ रही इसको अगर आप ठीक कर सकें तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैं अपने पूछना ही चाह रहा था कि जो कल हमारी मेहमान थे नेकी के उनके हवाले से क्या तो उनसे ज़रा जी हाँ कल हमने 28 लाख की रिक्वेस्ट की थी तो हम आधे पे खड़े हैं 14 लाख रुपए हो चुके हैं और 14 की हमें मजीद ज़रूरत है तो हमने ये चूँकि वादा कर रखा है कि हर अपडेट करते हर दिन पिछले दिन का बताएंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। आज हमारी मेहमान हैं सना और आप हमारे पास बहुत दूर से आई हैं फैसलाबाद से बिल्कुल ठीक ठाक थी चलती फिरती आपकी हमारी तरह एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजर रही थी फिर एक हादसा हुआ दीवार गिरी उसके नतीजे में अब ये चलने से माजूर हो गई हैं अल्लाह ताला का एक इम्तिहान है लेकिन ये काबिल इलाज है। अभी हमारे साथ डॉक्टर इमरान भी मौजूद होंगे डॉक्टर इमरान शाह एओ क्लिनिक अच्छा जी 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 तो उनसे बात करेंगे एमपीए भी है जी हाँ बिल्कुल सो एक ज़िंदगी जो अब से कुछ अर्सा पहले तक नॉर्मल थी अब एक आजमाइश में है एक मुश्किल में है और अगर हम सब मिलकर कोशिश करें तो इंशाल्लाह अज़ीज़ वापस वो मुहावरतन हम इस्तेमाल करते हैं लेकिन ये सना वाकई अपने पैरों पर इंशाल्लाह अज़ीज़ खड़ी हो सकेंगी। और आज की इस जिम्मेदारी को हमने निभाने के लिए सारिम बर्नी साहब से दरख्वास्त की है कि वो तशरीफ़ लाएँ उनके ट्रस्ट के अकाउंट नंबर सब चलें जो भी अमाउंट और जो भी अतिया उनके अकाउंट में आए उससे हम इस बच्ची के इलाज के मामला को आगे बढ़ाएं। सर मैं थैंक यू सो वेरी मच सना से हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं बल्कि बात करने से पहले अगर हम पैकेज दिखा दें कि ये कैसे हुआ और सना की ज़िंदगी कितनी मुश्किल से गुजर रही है ये पैकेज मुलाहिज़ा कीजिए। अस्सलाम वालेकुम मेरा नाम सना है हम सात बहन भाई हैं भाई सबसे छोटा है मेरे अबू बस कंडक्टर हैं। 6 साल पहले मेरे ऊपर दीवार गिर गई थी जिसकी वजह से मेरी रीढ़ की हड्डी टूट गई है और मेरा नीचे वाला जो हिस्सा है वो माजूर हो गया चल फिर नहीं मैं सकती अब बिस्तर पे पड़ी रहती हूँ। मैं डॉक्टर के पास गई थी तो उन लोगों ने मुझे कहा था कि मैं सिर्फ 13-14 दिन की मेहमान हूँ 6 साल हो गए हैं मैं जिंदा हूँ खुद उठ के बैठ जाती हूँ सिलाई भी करती हूँ। मेरा इलाज पाकिस्तान में नहीं है कहीं भी आउट ऑफ कंट्रीज में मेरा इलाज बता रहे हैं जिसका खर्चा तकरीबन 20 लाख से भी ज़्यादा है। मेरे बाबा अकेले कमाने वाले हैं हम इतना अफोर्ड नहीं कर सकते मेरी गुजारिश है कि मेरी हेल्प करी जाए ताकि मैं अपना इलाज करवा सकूं। जवान बेटी हैं और माँ जाहिर जिस तरह से उनको संभाल रही हैं हम अंदाज़ा कर सकते हैं ये वो उम्र थी कि ये अपने माँ बाप को संभालती उनका ख्याल रखती हैं लेकिन अब माँ बाप को इनका ख्याल रखना पड़ रहा है लेकिन उसके बावजूद हिम्मत नहीं हारी है सिलाई करती हैं जो कर सकती हैं वो कोशिश करके अपनी ज़िंदगी का पहिया आगे चलाने की कोशिश कर रही हैं लेकिन और ये बात भी कि फ़र्स्ट ईयर की तालिबा थी पढ़ रही थी माँ बाप पढ़ा रहे थे इसके बावजूद कि एक बस ड्राइवर या कंडक्टर का कितनी आमदन होती है हम अच्छी तरह से अंदाज़ा लगा सकते हैं लेकिन वो कोशिश कर रहे थे कि ये बच्ची आगे बढ़े और अपनी ज़िंदगी जिए लेकिन ज़ाहिर अल्लाह ताला का इम्तिहान। खुशाइंद बात यह है कि इनकी जो रिसर्च थी उसके मुताबिक ये चाइना में इसका इलाज मुमकिन था और उसके लिए 2 मिलियन की रकम की ज़रूरत थी लेकिन हमने क्योंकि सारिम बर्नी साहब से जब रिक्वेस्ट की फिर इन्होंने रिपोर्ट्स भिजवाई हमने एओ क्लिनिक से बात की और इत्तेफाक ये है कि उनके पास एक स्पेशलिस्ट आज ही बरतानिया से लंदन से तशरीफ़ भी लाए हुए हैं तो हम कोशिश करते हैं कि उनको भी हम कनेक्ट कर लें तो ये बहुत कम पैसों में यानी आधे पैसों में ये मामला हल हो सकता है 10 लाख रुपये में ये मामला हल हो सकता है और फिर जाहिर है हमें 3-4 लाख रुपए चाहिए होंगे इनकी यहाँ रिहाइश इनको एक तवील अरसा यहाँ रहना है फैसलाबाद से यहाँ सिलसिला तो अगर 10 से 15 लाख के दरमियान हम कोई एक रकम इकट्ठी कर सकें तो ये सिलसिला अल्लाह की मेहरबानी से इंशाल्लाह अज़ीज़ शुरू हो सकता है। कैसी हैं बेटा आप तो रो क्यों नहीं थी आप अपनी वीडियो देख के बस दिल में आ जाता है ना तो ये अल्लाह का इम्तिहान होता है और उसमें से हमें बड़ी हिम्मत से गुजरना चाहिए और देखें एक तो परवरदिगार का ये इम्तिहान है कि पैदा हुए और आप नहीं चल सकते थे तो वो चलने का
सलीका ही कभी नहीं, लेकिन जो चलता फिरता था या जो देख सकता था अल्लाह अगर उससे बिनाई छीन ले, या जो चल सकता था अल्लाह ताला उसे चलने की सलाहियत से महरूम कर दे, तो तकलीफ थोड़ी सी ज़्यादा इतनी, अल्लाह ताला का इम्तिहान थोड़ा ज़्यादा होता है उस आदमी पे। तो आपको वो जब आप स्कूल कॉलेज जाती थी अपना सारा जमान वो याद करके क्या दुआ करती हैं अल्लाह ताला से? मैं बस यही दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला मुझे फिर से मेरे पैरों पर खड़ा कर दे। क्या सोचती थी फर्स्ट ईयर में पढ़ रही थी, पढ़ाई मुकम्मल करके क्या था कि क्या करना है ज़िंदगी में आगे? यही था कि मैं पढ़ लिख के अपने माँ बाप का सहारा बनूंगी, अपनी छोटी बहनों को भी पढ़ने की हेल्प। आप बड़ी हैं घर में सबसे? जी सबसे बड़ी हूँ। आप कहते कि मैं बहनों को भी पढ़ाऊंगी खुद? जी। अभी पढ़ाई रुक गई आपकी? नहीं जा पाती घर पे भी? नहीं मैं नहीं जा सकती, घर में रहती हूँ। और कितना अरसा हुआ है, कितना अरसा पहले दीवार गिरी? 6 साल पहले। जी। सबसे ज़्यादा मुश्किल क्या होती है? मुझे यकीन है कि ज़रा वालिदा जब आपको उठा रही थी तो हमें भी आपको ये भी होता होगा कि माँ पर एक तरह से जिम्मेदारी आ गई है आपकी, बजाय इसके कि आप उनकी जिम्मेदारियाँ निभाती। अल्लाह ताला से क्या मांगती हैं, क्या दुआ करती हैं? अल्लाह ताला से बस यही मैं कहती हूँ कि यही दुआ मेरी होती है कि अल्लाह ताला मुझे जल्दी से जल्दी मेरे पैरों पर खड़ा कर दे, ताकि आज जो मेरे माँ बाप मुझे उठा रहे हैं कल को मैं उनका सहारा बनूं। और ये इलाज हो सका? जाहिर है इसके इलाज के लिए पैसे चाहिए थे। अब 6 साल में आपका इलाज ठीक से हुआ या आपको लगता है कि पैसों की वजह से ये भी कहीं कोई कमी रह गई, शायद आज हालत बेहतर होती? जहाँ तक मेरे माँ बाप हैं मेरा साथ देते रहे हैं, जहाँ भी किसी ने भी बताया उधर लेके जाते रहे हैं, करवाते रहे हैं, बट अब कहीं से कोई उम्मीद नहीं नज़र आ रही। हो गई जी, कोई भी मायूस तो नहीं होना चाहिए जी, कोई भी डॉक्टर उम्मीद नहीं देता इधर से। नहीं हमें उम्मीद दी है ये बेहतर हो जाएगा इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो, और बहुत सारी चीज़ें की जा सकती। सारे भाई हमने वो जितनी भी MRI स्कैन और सब रिपोर्ट्स आपसे शेयर की थी, मैं फिर कहता हूँ आप भी जैसे तसल्ली करना चाहें जो अतिया देने वाले हैं, हम हर तरह से हाजिर हैं। सारिम बनी ट्रस्ट इस बच्ची के ख़ानदान से बराह रास्त रब्ता करना चाहें, आप कोई रिपोर्ट्स लेना चाहें, आप खुद किसी अस्पताल में बात करना चाहें, खुद इलाज करवाना चाहें, जिस तरह से आपका इत्मीनान, मकसद सिर्फ ये है कि हमारी ये प्यारी सी बहन अल्लाह करे अपने पैरों पर खड़ी हो जाए। सारिम भाई आपकी क्या बात हुई है क्लिनिक में? इकरार भाई मैं बताता हूँ, सबसे पहले जिसने कहा ना कि मेरा ख्वाब था कि भाई बहनों को मैं पढ़ाऊँ, उन सारे भाई बहन जितने भी मुझे नहीं पता 8 हैं 10 हैं 12 हैं, उसकी तमाम जिम्मेदारी मैं लेता हूँ तालीम की, जो भी है ये जाके एडमिशन करो। सारिम बनी ट्रस्ट पढ़ाई की जिम्मेदारी जितनी भी है जो भी, एक ख्वाब तो बेटा आपका पूरा हो गया, ठीक है ना, इंशाल्लाह तालीम बजा दीजिए सारिम भाई के लिए। और ये जाहिर है सारिम भाई ये कर पाते हैं आप लोगों की मदद से, आप लोगों की ताबन से, आपकी सपोर्ट से, सो यू नो ऐसे इदारों इत्तेफाक है कि चाइना में तो खैर वो हर चीज़ कहते हैं हो जाता है और वो होता नहीं है। मेरा अपना दोस्त कोई 70-80 हज़ार डॉलर लगा के आया और वो सही नहीं हो सका। जब इसकी रिपोर्ट्स आई मैंने इधर डॉक्टर इमरान को भेजी तो इत्तेफाक से उनके पास लंदन से एक स्पेशलिस्ट आया हुआ था इसका, तो लंदन से अच्छा USA से अच्छा इलाज दुनिया में नहीं है, तो अगर हम उससे इसका ट्रीटमेंट करवाएं तो मेरा ख्याल है और ज़्यादा बेहतर हो जाएगा और एक हमारे अपने मुल्क के अंदर जो है वो होगा उसका। तो उससे मेरी बात हुई है, एक उम्मीद तो दिलाई है उन्होंने, होना ना होना सिर्फ अल्लाह के हाथ में। जैसे डॉक्टर ने 5-6 दिन कहा और वो 6 साल जी गई, तो ये अल्लाह की मेहरबानी थी। अगर अल्लाह फिर एक बार मेहरबान होगा तो इंशाल्लाह उसको सेहत वाली ज़िंदगी भी और देगा। हम ये दरख्वास्त तो करते ही हैं कि आप अतिया तो ज़रूर कीजिए, लेकिन उससे भी ज़्यादा अहम ये होता है कि जितने लोग देख रहे हैं मिनिमम ये कीजिए कि हाथ उठा के एक मरतबा अपने बच्चों को सामने रखते हुए, अपनी औलाद को सामने रखते हुए परवरदिगार से मांगें उनकी सेहत और तंदरुस्ती भी, और यहाँ जो आते हैं उनके लिए भी सेहत और तंदरुस्ती। दुआ ज़रूर कीजिए, जाहिर है पैसों की वजह से मामला रुकेगा नहीं अल्लाह ने चाहा तो, लेकिन दुआ शामिल हाल होगी तो इंशाल्लाह अगले साल इसको ये चलते चीज़ हुए। इकरार भाई मेरे साथ आपके साथ किसी के साथ किसी भी वक्त हो सकता है ना, चलते फिरते हम चलते रहे। दोस्त की फैमिली उमरे पे थी, एक्सीडेंट हुआ, बहन की डेथ हो गई, वालदा उसके जो है ना हॉस्पिटलाइज हुई हैं उमरे के ऊपर गए थे वहाँ पे, तो ये तो किसी के साथ भी हो सकता है। इनके साथ मजबूरी है कि इसको अफोर्ड नहीं कर सकते, बस इतनी मजबूरी है जो हमें और लोगों को मिलकर इसको पूरा करना चाहिए। दोएम इसको फैसिलिटेट भी किया जा सकता है, बेहतर ज़िंदगी की जा सकती है, अगर इसको व्हीलचेयर वो जो मोटर वाली है वो फराम कर दी जाए, इसकी ज़िंदगी को आसान कर दिया जाए तो अपनी ज़िंदगी को ही आसान कर सकती है फिर। सही, हाँ बल्कि ये तो चले एक अच्छा सिलसिला हो गया। बस आप सबसे दरख्वास्त है, अकाउंट डिटेल्स भी आ रही हैं, अगर आप बराह रास्त अकाउंट में पैसे जमा करवाना चाहें, डोनेशन हॉटलाइंस भी ऑन है, स्टूडियोज़ में बात करना चाहें, और स्टूडियोज़ में बात करके हम हमेशा ये कहते हैं
کہ کوئی شیخی بگھارنا نہیں ہوتا, صرف آپ کے عطیہ کرنے سے. جس طرح کل ایک بچی نے عطیہ کیا تو پھر ایک لائن لگ گئی, بہت سارے بچوں نے عطیہ کیا, تو یہ ترغیب ہے. تو اگر آپ یہ کہیں کہ اس بچی نے ریاکاری کے لیے یا اپنا آپ دکھانے کے لیے یا اپنے نام کے لیے وہ عطیہ کیا تھا, تو آپ دیکھیے کہ اس کے بعد اگر 10 بچوں نے وہ پیسے عطیہ کیے تو اس کی تمام کی جزا اور صلہ اس پہلی بچی کو ضرور جائے گا. تو یہ اگر آپ ترغیب کے لیے کوئی اچھا کام کر رہے ہیں, اگر اس لیے کہ دوسروں کو بھی شوق اور ان کا بھی جذبہ بڑھے, تو اس سے اچھی بات اور کوئی نہیں ہو سکتی. تو ویل چیئر کے حوالے سے, جی ہاں, ویل چیئرس کے حوالے سے ہمیں شان رمضان کے ابتدا سے پہلے ہی غالباً 6 ویل چیئرس تھیں, جو کہ نمبر یاد نہیں ہے, ہاں ایگزیکٹلی, انہوں نے کہا تھا کہ وہ ویل چیئر بالکل بہت شاندار قسم کی الیکٹرک ویل چیئرز ہیں جن سے آپ موو کر سکتے ہیں, اور خود وہ ویل چیئر تو انشاءاللہ العزیز اللہ کرے جب تک یہ ٹھیک ہوتی ہیں تب تک کی زندگی کی آسانی کے لیے اسے ایک ویل چیئر کا ہم انتظام انشاءاللہ العزیز بالکل کر دیں, اور خدا نہ خواستہ وہ اگر کوئی مسئلہ گڑبڑ بھی ہوا ہے تو وہ ویل چیئر ہم انشاءاللہ العزیز ایک کر دیں گے. لیکن بہرحال 10 سے 12 لاکھ کی جو اماؤنٹ ہے ان کے آپریشن پر, اور باقی ان کی رہائش کا جو خرچہ ہے 1.5 ملین اگر ہم اکٹھا کر سکیں تو انشاءاللہ العزیز. ان کے والد سے ذرا ہم بات کرتے ہیں, ایک محنت کش ہیں اپنی. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو یہاں تشریف لاتے ہیں کہ اپنی زندگی وہ اپنی جان مار کے ٹھیک طرح سے رزق حلال کما رہے تھے اپنے بچوں کو, لیکن اللہ نے ان کی استطاعت سے تھوڑا سا زیادہ امتحان ان سے لے لیا. وہ ان سے امتحان نہیں ہے سالم بھائی, وہ ہم سب سے امتحان ہے. بنیادی طور پر السلام علیکم, کیا نام ہے سر آپ کا؟ محمد ریاض. آپ کیا کام کرتے ہیں؟ گڈی کلینڈری کر رہا ہوں. ڈرائیوری اور سپیرس کر رہا ہوں. اچھا, اور رہتے فیصل آباد شہر میں؟ ہاں جی, فیصل آباد شہر, مانا والے میں. ہاں جی, صحیح. تو کیا آمدن ہو جاتی ہے ایک دن کے اندر, کیا کما لیتے ہیں؟ 500-600 روپیہ دہاڑی. 500-600 روپیہ. تو بچوں کی تعلیم, اس کے باوجود بھی آپ کو سلام ہے سب سے پہلے, تو آپ کی بیٹی کو پڑھا رہے تھے, پھر اللہ کا امتحان آ گیا, لیکن یہ تو بڑی اچھی بات ہے. کیا سوچ کے تعلیم دلوا رہے ہیں اپنے بچوں کو؟ چلو بچے پڑھ لکھ جان گے, تعلیم حاصل کر جان گے, مسئلہ اچھے اچھے بار مل جائے گا بچے. اور یہ پھر اس حادثے کے بعد کس طرح سے اس کا علاج کس طرح سے ممکن ہوا؟ پیسے تو بڑے کم منترلہ نہ کر گئے, منترلہ کرنے ہوں گے پھر روٹی. بس اللہ تعالیٰ آپ کو اس امتحان میں سرخرو کرے انشاءاللہ. ہم نے دعا کے لیے بھی سب سے درخواست کی ہے, اور اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ عطیے میں بھی کوئی کمی نہیں رہے گی. ثنا بالکل ٹھیک ٹھاک چل رہی تھیں کچھ عرصہ پہلے تک, اور پھر ایک سانحہ اور ایک حادثہ, جس طرح سارم بھائی نے بھی کہا کہ ہم میں سے کسی کے ساتھ ایک لمحہ لگتا ہے. آزاد کشمیر کا زلزلہ, سارم بھائی کیسے کیسے گھر تھے, ایک ثانیہ, ایک سیکنڈ, ایک لمحہ, اور سب کچھ تبدیل ہو جاتا ہے. خدا نہ خواستہ ہم کسی ایسی آزمائش میں آئیں, اور ہم کسی آزمائش میں نہیں ہیں, اس کے شکر کے لیے آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ کوشش کیجئے اور ہماری اس پیاری سی بہن کے لیے عطیہ کیجئے. سارم بنی ٹرسٹ اس کی ذمہ داری لینے کے لیے تیار ہے, اور ہم انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب سے بات ہو سکتی ہے کنٹرول روم, اگر ہم ڈاکٹر عمران سے رابطہ کر سکیں تو ذرا ان سے. جی بالکل ٹھیک ہے, جی ہاں, بس ٹرائی کیجئے تاکہ ہم ڈاکٹر صاحب سے بھی ایکسپرٹ اوپینین لے لیں, اور پھر انشاءاللہ العزیز. جی ٹھیک ہے, وہ ویل چیئر کے والے سے, ویل چیئر کے والے سے بالکل اپڈیٹ کرتے ہیں. باقی اب یہ کہ یعنی 1 ملین روپے ہمیں درکار ہیں, 10 لاکھ. جی ہاں, تو اور اس کے لیے ٹھیک ہے, تو بس آپ اس کا تو آپ آغاز کیجیے. آپ نے سن لیا ہے یہ 10 لاکھ روپے اگر ہو جاتے ہیں, جو کہ الحمدللہ لاکھوں میں لوگ یہ پروگرام دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو بہت آسانی سے ہو سکتے ہیں. تو اس 10 لاکھ کا مطلب یہ ہوگا کہ لٹرلی ایک بچی کی, بلکہ ایک پوری فیملی کی زندگی ایک دوسرے ٹریک پر چل پڑے گی, زندگی بدل جائے گی پوری کی پوری ہماری تھوڑی سی ایفرٹ سے. تو پڑھائی کا مسئلہ سارے میں نے حل کر دیا آلریڈی, 10 لاکھ روپے ہمیں یہ چاہیے اس بچی کے لیے انشاءاللہ. سر میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ آپ کے پاس جتنے بھی لوگ آتے ہیں وہ ظاہر ہے پاکستان بھر سے, بلوچستان سے بھی, اور ان کا اصل مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ان کی رہائش, اور جب وہ یہاں رہتے ہیں تو ان کا, چونکہ ہمیں پچھلے 3-4 برسوں میں ایکسپیرینس ہوا کہ ایک پورا الگ خرچ ہے جو اس پہ ادا کرنا پڑتا ہے, بہت مشکل ہوتا ہے اقرار بھائی رہنا, پھر ایک الگ سٹی میں آنے والے کے اخراجات بھی اس سٹی والے سے زیادہ ہو جاتے ہیں کیونکہ ایک الگ سٹی میں رہ رہا ہوتا ہے. لیکن یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی جب تک ڈونر ساتھ دیتے رہتے ہیں یہ کام چلتا رہتا ہے. ڈونر ساتھ نہیں دے, میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں بھی, پرسوں جو ہم پروگرام کیا تھا اس میں 2-3 دوستوں نے مجھے کہا یار مرد تھوڑی روتے ہیں, تم رو کیوں رہے تھے؟ تو ابھی جب پیکج چلا تو میں دیکھ رہا تھا اس وقت مرد اور عورت کی بات نہیں ہوتی, اس وقت صرف بات ہوتی ہے اولاد کی. باپ تھا نا تو بیٹی کو دیکھا پیکج کے اندر تو رو پڑا, وہی سچویشن میری تھی. یہ صرف درد محسوس کرنے کی بات ہے,
آج جو لوگ درد محسوس کرتے ہیں وہ یہ بھی نہیں سوچتے کہ ہم پیسے دے چکے ہیں جو دینے والے رکھے ہوئے تھے, وہ اس کے باوجود یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے اوپر بھی حادثہ ہو سکتا تھا, یہ پریشانی ہو سکتی تھی, تو اپنے پیسے میں سے بھی دیتے ہیں وہ لوگ. تو بس یہ انہی لوگوں پہ سب کچھ چلتا ہے, وہ آپ نے کیا کریں یا ہم نے کیا کریں, چلتا سب کچھ انہی ڈونرز کے اوپر ہے کہ ان کی مہربانیاں ہوتی رہتی ہیں, اللہ کو راضی کرتے رہتے ہیں تو یہ کام ہوتے رہتے ہیں بس آگے. یہ بالکل ایسا ہی, اور یہ سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ یہ تو اللہ رحم کرے. ایک تو سارم بھائی یہ نا کہ آپ بچپن سے ہی جب آپ کی پیدائش ہوئی آپ ایک انسان نہیں دیکھ سکتا, اور پھر اللہ کی کائنات کے رنگ دیکھے ہوں اور پھر بینائی چلی جائے تو وہ ایک اور تکلیف کی بات ہے. آپ چل پھر سکتے ہوں, ساری زندگی کھیلا کودا ہو آپ نے اپنے آنگن میں, اپنی گلیوں میں, اپنے بازاروں میں, اسکول کالج یونیورسٹی, اور پھر اللہ تعالیٰ یہ صلاحیت آپ سے چھین لے, تو یہ تکلیف تو ایک دولت کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تب بھی آنے کے بعد چلی جائے تو انسان نیست و نابود ہو جاتا ہے. صحت کی بہت بڑی اہمیت ہے, صحت اگر ملی بھی ہو اور وہ چلی جائے تو پھر انسان ختم ہو جاتا ہے, پھر چاہے کتنی ہی دولت ہو یا کچھ بھی ہو. صحیح بات, بالکل صحیح. تو اس وقت یہ اس تکلیف کے اندر بچی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاکستانی ہو یا غیر ملکی ہو جو بھی دیکھ رہے ہوں وہ اس کی ہیلپ کریں بس. انشاءاللہ. کہاں سے؟ سوری, تائیوان سے. جی ہمارے ایک ریگولر ڈونر ہیں. سب سے درخواست ہے کہ ان کے لیے, ان کی فیملی کے لیے, ان کے کاروبار کے لیے, ان کے ذرائع آمدن کے لیے دل سے سب لوگ دعا کریں. بہت سخاوت سے ماشاءاللہ وہ مدد کرتے ہیں. آج بھی ان کی جانب سے 2,00,000 روپے کا دیا پہلا آیا. تالیاں بجا دیجیے ان کو. زندہ باد. اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ وہ پلیج نہیں کرتے, پلیج کے ساتھ ہی جمع بھی ہو جاتے ہیں پیسے اسی نام میں. پچھلے اب تک کے جتنے بھی انہوں نے اعلانات کیے تھے وہ صرف ریگولر ڈونرز کی تو ذمہ داری نہیں ہے. نہیں دیکھیے, اب اس طرح میں عرض کروں, کل 28,00,000 روپے تھے, تو ہم نے چونکہ وہ ریگولر ڈونرز کا ایشو یہ ہے کہ ہماری لائنز جو ہیں وہ ایٹ ٹائمز بالکل جام ہو جاتی ہیں, تو ریگولر ڈونر براہ راست رابطے میں ہوتے ہیں ہمارے پروڈیوسر سے یا ہماری ٹیم سے, تو وہ انہیں میسج کر دیتے ہیں, انہیں کال کر لیتے ہیں, تو زیادہ تر اناؤنسمنٹس اس لیے ان کی ہو جاتی ہیں. ورنہ جو کال کرنے والے ہیں وہ پھر بہت ساری کالز آ رہی ہوتی ہیں, وہ بہرے وہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور پھر اس کے بعد وہ یہاں تک پہنچتی ہیں. تو اب کل جو 14,00,000 روپے آئے ہیں کل کے اس کی اماؤنٹ کے, وہ ظاہر عام لوگوں نے وہ کیا کیا, حالانکہ ابھی تک ہم نے سوشل میڈیا پر نہیں ڈالا ہے, تو یہ چونکہ وہ براہ راست میسج کر دیتے ہیں تو اس لیے ہم اناؤنس کر دیتے ہیں. ادروائز کالز کا مسئلہ یہ کہ وہ ایک تھوڑا وقت لگتا ہے ظاہر اس کال کو یہاں تک آنے میں. ایک ایڈ میں میں نے الفاظ سنے, ایک بچہ دوسرے بچے کو کہہ رہا ہوتا ہے کہ تم علاج کے لیے جا رہے ہو, جی ہاں, تو وہ اس کو کہتا ہے کہ تم میری جو ہے جو دعائیں سلامتی کی دعا لے کے جاؤ تم. تو یہ چیز ہے انسان, انسانیت اس کو کہتے ہیں. یہی چیز ہمیں ہر کسی کو اس کے ساتھ, یہ جتنے کیسز یا لوگ آتے ہیں جو نہیں آتے ٹی وی پہ, ان کے ساتھ بھی جو ہے نا یہ عمل رکھنا چاہیے ہمیں, وہی ہمارا اصل انسان ہونے کا مقصد ہے. جی ہاں بالکل ایسا ہی. تو ماشاء اللہ جی 2,00,000 روپے سے آغاز ہو گیا, اللہ تعالیٰ نے چاہ. ایک 6 سال کے بچے ہیں ابراہیم, انہوں نے اپنی پاکٹ منی سے 6,300 روپے دیے ہیں, تو جتنے بھی تھے جو انہوں نے اکٹھے کیے ہوئے تھے وہ ماشاء اللہ دے دیے ہیں. ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے پیارے پیارے بچے, خوش رہیں, آپ کی آنے والی زندگی میں بہت ساری آسانیاں ہوں, اللہ تعالیٰ آپ کے والدین کو ہمیشہ آپ کی طرف سے خوشیوں کی اور آسانیوں کی خبریں. آمین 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 انشاءاللہ. ایک اور 14 سال کی بچی ہیں مہنور طارق, انہوں نے مہروز طارق, انہوں نے 5,000 روپے اور کل بھی انہوں نے پیسے دیے تھے اور آج بھی انہوں نے پلج کیا ہے ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے. تو یہ تو چھوٹی چھوٹی بہنوں کی طرف سے آپ سمجھ لیں کہ ایزی ہے, تو یہ علاج تو آپ کو اب تھوڑی امید ہوئی ہے یہاں آ کے کہ کچھ ہو جائے گا؟ ہو رہی ہے امید؟ تو ان شاء اللہ, اللہ تعالیٰ نے چاہا, بس چاہ رہے ہیں کہ ڈاکٹر عمران سے بھی بات ہو جائے تو ذرا تسلی ہو جائے گی. موبائل پہ ملا لوں ڈاکٹر عمران کو؟ نہیں مل رہا ہوں. نہیں ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, میں نے میسج تو ان سے کیا تھا, اگر رابطہ ہو جائے, ورنہ وہ گھر کی بات ہے ان کے ساتھ تو ان شاء اللہ. بلکہ وہ اور ان کے بھائی ڈاکٹر جنید اکثر تو خود کال کر کے, وہ کوئی ایسا کیس ہوتا ہے تو کہتے ہیں کہ ہم اس کی ذمہ داری لینے کے لیے تیار ہیں. تو ہمیں ان شاء اللہ یہ بھی امید ہے کہ اس سے بھی کم پیسوں میں ان شاء اللہ کوشش کریں گے, لیکن ظاہر ہے منیمم اماؤنٹ جو ہے وہ 10,00,000 روپے کی ہے. تو آپ کے کتنے اور بہن بھائی ہیں ثنا؟ سات بہن بھائی ہیں. تو سب آپ سے چھوٹے ہیں؟ جی. آپ سب سے بڑی. تو یہ ہوا کیا, کیسے یہ واقعہ پیش آیا تھا؟ بالکل آپ ٹھیک تھیں, چل نارمل زندگی گزر رہی تھی؟ جی. تو پھپھو کے گھر گئی تھی. اچھا. تو دیوار گر گئی, ابھی مطلب گھر میں انٹری ہوئی تھی, تو ان کے ہمسایا لوگوں کی دیوار گر گئی میرے اوپر. تو مجھے نہیں پتا چلا, میں کسی سے ملی بھی نہیں تھی ابھی, تو پھر بس پتہ ہی نہیں چلا کہ کیا ہو گیا کیا نہیں. اور پھر آپ ہوش میں تھیں جب آپ کو؟ نہیں, مجھے ہوش نہیں آئی, تقریباً 15-20 دن ہوش نہیں. اچھا. اور یہ کمال کی بات ہے کہ ڈاکٹرز نے کہا تھا کتنے دن جئیں گی آپ؟
सिर्फ 14 दिन कमाल 14 दिन का उन्होंने डेडलाइन दी कमाल उन्होंने कहा था कि 10 दिन हम कह सकते हैं ज्यादा से ज्यादा मुझे आवाज नहीं आ रही है प्लीज जो भी विषय का मुझे बता दीजिए जो भी है वो कह रहे थे कि सिर्फ ये 10 दिन जी सकती हैं अगर ज्यादा से ज्यादा भी आप लोग कर सकते हैं तो सिर्फ 14 दिन है ये डॉक्टर्स ने कहा था जी तो देखिए ना अल्लाह ताला अगर ये मुजजा कर सकता है कि 6 साल से तो फिर अल्लाह ताला ये मुजजा क्यों नहीं कर सकता कि हमारी बहन अगले साल बिल्कुल चलते हुए सेट पर आए बिल्कुल और इस मुजजे के लिए अल्लाह ताला की जात जाहिर है कादर मुतलक है लेकिन इसके लिए परवरदिगार ने जरा हमें भी थोड़ा सा हमें आजमाते हैं कि हम इसमें कितना कंट्रीब्यूट करते हैं या हम कितना वसीला और जरिया बनते हैं इस मामले में तो इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा हम आपको कंट्रीब्यूशन जारी है कॉलदारी मुझे बता रहे हैं अभी रफीक साहब ने कॉल किया उन्होंने 200 यूरो का कहा है तो वो चल रहा है सिलसिला बिल्कुल ठीक है बिल्कुल ठीक है तो इंशाल्लाह अजीज हम इस सेगमेंट के बाद या फिर अगले इंशाल्लाह अगले रोज जो नेकी का सेगमेंट होगा उसमें बताएंगे भी कि कितनी अमाउंट इकट्ठी हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह तो अभी तक कोई मायूसी नहीं हुई कल का मामला भी चल रहा है अभी तो वो भी 28 लाख एक बच्चे के लिए चाहिए और आज भी 10 लाख तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी ज़िंदगियों को बचाने का वसीला बन रहे हैं लोग परवरदिगार लोगों की तौफीकात में इजाफा करे जो लोग इस वक्त आपको देख रहे हैं स्क्रीन पे एक चीज़ तो वो कि जो हम आपके लिए कहते हैं दरख्वास्त कर रहे हैं रिक्वेस्ट कर रहे हैं इल्तिजा कर रहे हैं एक वो कि जो आपको देख रहे हैं आप ज़रा उनसे कहिए कि जिन लोगों को अल्लाह ताला ने दिया है अपने दिए में से वो आपके लिए कुछ इम्प्लाई पर करें ताकि आप अपनी ज़िंदगी नॉर्मल तरीके से गुजार सकें उनको क्या कहेंगे मेरी बस उन लोगों से ये गुजारिश है कि वो मेरी हेल्प करें ताकि मैं अपने पैरों पे खड़ी हो जाऊं बहुत दुआएं हैं मेरे लिए उनके लिए उन लोगों के लिए जो मेरी हेल्प करेंगे जिनको अल्लाह ने दिया है वो अपने बच्चों के लिए अपने बच्चों को देखें प्लीज़ मैं अभी उनके बच्चों की जैसी हूँ प्लीज़ मेरी हेल्प करें इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो बिल्कुल आप ठीक हो जाएंगी और ठीक होने के बाद क्या करेंगी बस अब आपने क्या सोचा है अगर आपको ये उम्मीद हो गई है कि आप ठीक हो जाएंगी तो फिर ये उम्मीद भी कि आप ज़िंदगी कैसे गुजारेंगे आगे मैं सबसे पहले तो अल्लाह ताला का घर देखने जाऊँगी ना ठीक होने के बाद अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करने के घर जाऊँगी इंशाल्लाह और वहाँ जाके सबके लिए दुआ करनी है ना जिसके लोगों ने भी जो ही लोग वसीला बने आपके इलाज का माशाल्लाह माशाल्लाह डोनेशन का सिलसिला जारी है डॉक्टर इमरान साहब कॉल पर आ रहे हैं ठीक है बल्कि इमरान भाई आ गए पहले आप आए फिर एक और अनाउंसमेंट में जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब वालेकुम सलाम वालेकुम सलाम कैसे मिजाज है खैरियत से हैं आप ठीक बस थैंक यू बिल्कुल थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन योर शो थैंक यू बस हमें ये अंदाज़ा है आप हैं आपके भाई हैं आप अक्सर तो ये होता है कि हमें कॉल करने का भी तरद्दुद नहीं करना पड़ता आप खुद फ़ोन करके खुद रब्ता करके इलाज के हवाले से गाइड भी करते हैं और जिम्मेदारियाँ भी लेते हैं ये एक बच्ची है हम सिर्फ ये जानना चाहते हैं कि ये बहरे लोग दुआ भी करेंगे और अतियात का सिलसिला भी जारी है क्या ये रिपोर्ट्स आपसे गलबन सारिम भाई ने डिस्कस भी की और शेयर भी की बिल्कुल ये क्या मामला है और ये कैसे ठीक हो सकता है डॉक्टर साहब अच्छा देखिए ये केस बड़ा कॉम्प्लेक्स केस है इसमें तो कोई डाउट की बात नहीं है जहाँ तक मुझे हिस्ट्री पता चली थी ये 6 महीने पुराने बच्ची की ये ट्रॉमा या इंजरी हुई थी जी उसके बाद जो है इनकी कमर जो है उसको कहते हैं काइपोटिक डिफॉर्मिटी यानी कमर थोड़ी सी टेढ़ी हो गई है ऐसे पेशेंट्स को मतलब कॉम्प्लिकेशंस यानी नर्सिंग केयर बड़ी पोर हो जाती है चलना फिरना तो दूर दूर की बात है करवट लेना भी बड़ा तकलीफ अमल हो जाता है हाइजीन स्टैंडर्ड बड़े पोर हो जाते हैं तो हमारे यहाँ स्पाइनल सर्जन होते हैं एओ क्लिनिक में उनका नाम है डॉक्टर अथर तो मैंने सारम भाई से कल भी कहा था इनको बिल्कुल भेजें और जो भी होगा हम जो भी हो सकेगा एओ क्लिनिक उसका खर्चा वगैरह भी देख लेगी और इंशाल्लाह इलाज भी जो से बेहतर होगा वो करेंगे ताकि कम से कम इस पेशेंट की मोबिलिटी बेहतर हो जाए थोड़ा पेशेंट जो है मोबिलाइज बेहतर हो सके थोड़ा बहुत अब मैं तो कह रहा हूँ कि अगर नर्सिंग भी इन पेशेंट्स की बेहतर हो जाती है तो इनके लिए लाइफ ट्रांसफॉर्मेशन होती है एक तरीके से जी हाँ एग्जैक्टली बजाय इसके कि वालिदैन जो है वो अपनी इस एज में इन बच्चों को उठाएं और हर चीज पे डिपेंडेंसी हो वालिदैन की कम से कम उससे तो जरूर निकले डॉक्टर साहब थैंक यू वेरी मच हमेशा आपसे बात करके बड़ा हौसला मिलता है थैंक यू वेरी मच यूं तो जाहिर है उन्होंने कहा कि हम ये जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हैं लेकिन बहरहाल हमें अल्टीमेटली उस जिम्मेदारी को थोड़ा कम करना है सो जितनी अमाउंट आ जाए उतना इंशाल्लाह अज़ीज़ बेहतर होगा कि इस बच्ची के इलाज को हम लेके आगे बढ़ सकें इंशाल्लाह तो सना बिल्कुल ठीक हो जाएंगे अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह हमारी यही ख्वाहिश है यही दुआ है देखने वालों से भी ये रिक्वेस्ट है कि आपके लिए दुआ करें और इब्तदाई तौर पर कम से कम हम ये ज़रूर करेंगे कि वो व्हील चेयर का एक जी मैं उसी के हवाले से अनाउंसमेंट मेक करने लगा था एक तो कॉल्स आ रही हैं खतीजा साहिबा ने कॉल किया उन्होंने 25,000 रुपये का कहा है आयला एक बच्ची है 6 साल की है उसने कितना कहा है उसने 3,000 रुपये का कहा है तौर पर बहुत अच्छी बात है अगर बच्चे भी इस तरह कंट्रीब्यूट करें और वो जब आपने व्हील चेयर का जब कहा कि अगर थोड़ा थोड़ी बेहतर व्हील चेयर अगर हो जाए
تو ہمارے ذہن میں فوراً ایک بات آئی کہ ہمیں رمضان سے پہلے ذرا کسی نے کہا تھا. تو جناب یہ کمپنی ہے آئیکو پرائیویٹ لمیٹڈ اور یہ ویل چیئر ہے, پروڈکٹ کا نام ہے گوبی ویل چیئر اس کو کہتے ہیں. یہ پاکستان کی پہلی اسمارٹ ویل چیئر ہے, یعنی ایک تو آپ نے دیکھا ہے کہ جو مشین وغیرہ سے کنٹرول ہو جاتی ہے نارمل ویل چیئر سے ایک اسٹیپ اہیڈ, لیکن یہ اسمارٹ ویل چیئر ہے, یہ وائس کنٹرولڈ ہے, یہ وائس کنٹرولڈ ہے. تو ان شاء اللہ ان سے ہماری بات ہوئی, انہوں نے ان سے پہلے سے کہا ہوا تھا غالباً اس میں یہ بھی ہوگا کہ آواز دے کے بلایا, رائٹ لیفٹ کیا جا سکتا ہے. تو ان شاء اللہ یہ ابتدائی طور پہ تو یہ ہو جائے نا, آپ کی خدمت میں ہم پیش کر دیں گے ان شاء اللہ. اس کی بھی ابتدا آج سے ہو گئی الحمد للہ. 15 رمضان المبارک ہے, ویسے ہی ماشاء اللہ بڑا دن ہے, تو اچھی بات ہے ان شاء اللہ. یہ سلسلہ بھی اس میں ہم کر دیں گے ان شاء اللہ. تو بس آپ لوگ کالس کرتے رہیں تاکہ ہم آپ کو بہت جلد بتا سکیں کہ بھائی یہ اس بچی کا جو ہے وہ پڑھائی کا مسئلہ یہاں سے حل ہو گیا, پھر جنید بھائی نے بھی, عمران بھائی نے بھی بہت ساری ہیلپ کر دی, ویل چیئر کا یہ مسئلہ حل ہو گیا, اور جو تھوڑے بہت پیسے چاہیے تھے وہ بھی حل ہو گئے, اور اس کو سارے کا سارا ایڈمٹ بھی ابھی کروائیں گے. اچھا یہ ابھی علاج کرانا چاہتے ہیں, ابھی ایڈمٹ کرائیں گے انشاءاللہ. یعنی بس ٹھیک ہے, یعنی سلسلہ شروع ہو گیا سب میری بات. بس ماشاءاللہ الحمدللہ ٹھیک ہے. چلیں انشاءاللہ ایک ہم وقفہ لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد ہمارا سیگمنٹ آڈینس کے ساتھ ہے انشاءاللہ.